पहलगाम फॉल्स फ्लैग वाक़े पर दर्ज FIR ने मोदी हुकूमत का झूठ बेनकाब कर दिया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पहलगाम पुलिस स्टेशन जाए वकुआ से 6 किलोमीटर दूरी पर है। हमला 1:50 से 2:20 तक जारी रहा। हैरानकुन तौर पर 2:30 पर FIR दर्ज हो जाती है। 10 मिनट में FIR का दर्ज होना पहले से तयशुदा मंसूबे का इशारा देती है। भारत की किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। सेनेट में भारत के खिलाफ करारदाद मंजूर। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की ज़ेर सदारत सेनेट इजलास में करारदाद नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पेश की। करारदाद में कहा गया कि पाकिस्तान हर किस्म की दहशत गर्दी की मज़म्मत करता है। भारत की किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देंगे। भारत के तमाम इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हैं। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात और गैर मंतकी इक़दामात का कोई जवाब नहीं बनता। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। सदर ज़रदारी ने कहा, कौमी सलामती कमेटी के तमाम फैसले कौम के दिल की आवाज़ हैं। पूरी कौम कमेटी के फैसलों और इक़दामात के साथ खड़ी है। सदर मुमलिकत ने सलामती कमेटी के दूर अंदेश कौमी इक़दामात और फैसलों को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा, दुश्मन किसी गलत फहमी में न रहे। पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मौलाना फजल रहमान से टेलीफोनिक राब्ता। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने कैनाल्स के मामले पर किए गए फैसले से आगाह किया। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि जब तक नोटिफिकेशन नहीं होता तब तक गैर यकीनी का खात्मा नहीं होगा। कौमी सलामती कमेटी के फैसलों की तायीद करते हैं। वतन के दिफा के लिए पूरी कौम मुत्तहिद है। भारत अपनी नाकाम सिक्योरिटी का मलबा पाकिस्तान पर डाल रहा है। पहलगाम वाक़े के बाद हम इंतजार कर रहे थे कि आगे क्या बात चलेगी। पाकिस्तान का बराह रास्त नाम नहीं लिया। कोई शवाहिद नहीं कि पाकिस्तान को इस वाक़े से जोड़ा जाता। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सेनेट इजलास में इज़हार ख्याल। कहा, सिंध-तास मुआहिदा यकतरफा मुअत्तल नहीं किया जा सकता। मुआहिदे में लिखा है कि इसे खत्म करना है तो इत्तेफाक राय से होगा। पानी 24 करोड़ पाकिस्तानियों के लाइफलाइन है। कौमी सलामती कमेटी कह चुकी, पानी बंद करना जंग के मुतरादिफ होगा। इस खित्ते में अमन तरक्की नहीं हो रही। इसकी एक बड़ी वजह भारत है। सार्क चाहता है तरक्की हो, लेकिन एक मुल्क की हठधर्मी इसको आगे नहीं जाने देती। पाकिस्तान का पानी रोकने के भारतीय इक़दाम का भरपूर जवाब देने का ऐलान। मुसल्लह फ़ौज पाकिस्तान के दिफा के लिए पूरी तरह तैयार। तर्जुमान दफ्तर कारजा शफकत अली खान की मीडिया ब्रीफिंग कहते हैं कि पानी रोकने के किसी भी भारतीय इक़दाम को जंग तस्वुर किया जाएगा। भारत ने यकतरफा तौर पर सिंध-तास मुआहिदा मुअत्तल किया। भारतीय इक़दाम ने 2 कौमी नजरिए पर मोहर सख्त कर दी। मोदी ने पहले दौर में सिंध-तास मुआहिदा गैर फ़ाल बनाने का प्लान बनाया था। हम सब सीसा पिलाए दीवार की तरह हैं। भारत ने पुलवामा में खुद को टेस्ट किया। हमने चाय भी पिलाई। PP की सेनेटर शारी रहमान के सेनेट में इजहार ख्याल कहती हैं, पाकिस्तान ने दहशतगर्दी का हर शक्ल में मजम्मत की। भारत ने उल्टा चोर कोतवाल को डांटे के मुस्ताक हमला होते ही पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी शुरू कर दी। बानी ने कहा है कि पाकिस्तान मेरी जान से भी कीमती है। शिबली फराज का सेनेट में इज़हार ख्याल। कहा, करारदाद में ऐवान का दुश्मनों को मुश्तरका पैगाम गया है। भारत ताक में रहा कि पाकिस्तान को कैसे नुकसान पहुंचाएं। पहलगाम के इस वाक़े का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया गया। 7.5 लाख फौज की मौजूदगी में वाक़या उनकी काबिलियत पर सवालिया निशान उठाता है। कभी नहीं सुना कि भारत में इलेक्शन पर इल्ज़ाम लगा हो कि वहाँ धांधली हुई। पाक भारत तनाज़ा मुकम्मल जंग की सूरत इख्तियार कर सकता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू। कहा, दुनिया को जोहरी ताकतों के दरमियान मुकम्मल तसादुम के इम्कान पर फिक्रमंद होना चाहिए। पाकिस्तान की फौज हर तरह की सूरत हाल के लिए तैयार है। हम भारत की किसी भी जारहियत का नाप तोल कर जवाब देंगे। ट्रंप मुदाखलत करें तो खुशाइंद होगा। हम कश्मीर को आज़ाद कराएंगे। आज पाकिस्तान एक खुद मुख्तार पॉलिसी के साथ दुनिया के सामने खड़ा है। दुश्मन को हमेशा मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। दुश्मन याद रखे कि अब चाय नहीं पिलाई जाएगी। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मसूद अहमद का खिताब। कहते हैं कि नौजवान पाकिस्तान का मजबूत मुस्तकबिल हैं।
وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت قرضے ملیں گے، نوجوانوں نے نواز شریف کے دیے گئے لیپ ٹاپ سے اپنا مستقبل بہتر کیا۔ پہلگام واقعے پر بھارتی پروپیگنڈا کا بھرپور جواب دیں گے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کراچی میں پریس کانفرنس، کہتے ہیں دشمن سمجھ لے ہم ان کا جھوٹ ناکام بنانا جانتے ہیں، پاکستانی عوام اور حکومت اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، بھارت کی جانب سے سندھ طاس معاہدے کو ختم کرنے کی بات انتہائی خطرناک ہے۔ اقوام متحدہ کی پاکستان اور بھارت کو تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل، پہلگام واقعے کے بعد بڑھتی ہوئی کشیدگی پر اظہار تشویش، ترجمان اسٹیفن دوجارک کا کہنا ہے کہ سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس صورتحال پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہیں، کسی بھی قسم کی غیر ذمہ دارانہ کارروائی خطے کے امن کو مزید نقصان پہنچا سکتی ہے، پاکستان اور بھارت کو تمام مسائل پرامن بات چیت سے حل کرنے چاہیے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد سوشل میڈیا پر پاکستانی عوام کا بھارت کو کرارا جواب، بھارتی میڈیا بھی پاکستانی عوام کی جانب سے ڈیجیٹل میڈیا پر منہ توڑ جواب کا معترف ہو گیا۔ بھارتی میڈیا نے حسب رواج ڈیجیٹل وارفیئر قرار دے دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق پاکستان کا سوشل میڈیا سپیس کسی سے پیچھے نہیں، پاکستانی صارفین نے مشترکہ طور پر بھارتی حکومت اور بھارتی فوج کے خلاف پوسٹ شیئر کی۔ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس 2 مئی کو طلب، وزیر اعظم شہباز شریف صدارت کریں گے، چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ، وفاقی وزراء، وفاقی سیکرٹریز اور چیف سیکرٹریز بھی شرکت کریں گے۔ پیپلز پارٹی کے ہوتے ہوئے کوئی سندھ کے پانی پر ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، مجھے پہلے دن سے یقین تھا نہریں نہیں بنے گی، صدر مملکت کی 8 جولائی کی میٹنگ یا ایوان صدر کا کوئی ٹویٹ ہمارے لیے تشویش کا باعث نہیں، کیونکہ منظوری کا مینڈیٹ صرف باہمی رضامندی سے ممکن ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں وفاق سے ہمیشہ بات چیت کے دروازے کھلے رکھے ہیں۔ 2 مئی کو مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس میں بھی سندھ کے پانی کے حقوق کا بھرپور دفاع کیا جائے گا۔ سندھ کے وزیر بلدیات سعید غنی کا کینالز کے مسئلے پر احتجاج کرنے والوں سے اظہار تشکر، کہا پورے ملک کو یہ پیغام دیا کہ تمام تر سیاسی اختلافات اور ناراضی کے باوجود بھی سندھ کے لوگ مفادات کے نام پر ایک ہیں، اب کینالز کا معاملہ CCI میں پیش ہوگا۔ حافظ نعیم الرحمان کا کل پورے ملک میں ہڑتال کا اعلان، کہتے ہیں تمام تاجر تنظیمیں متحد ہیں، ہم غزہ میں اسرائیلی کارروائیوں کے خلاف ہیں، ہم اسرائیل اور بھارت کے خلاف ہیں، اس وقت خطے اور خلیج کی صورتحال تشویشناک ہے، بھارت کے مقبوضہ کشمیر میں فالس فلیگ آپریشن کے بعد حالات زیادہ خراب ہوئے، بھارت کی ہر چیز میں اسرائیل ہوتا ہے اور اس کے پیچھے امریکہ یہ ٹرائی کا خوفناک کھیل کھیل رہے ہیں۔ پاکستان کسٹمز کی اسمگلنگ کے خلاف بڑی کارروائی، 14 کروڑ روپے مالیت کی اشیاء ضبط، کسٹم انفورسمنٹ کراچی آپریشن کے اسمگلنگ کے خلاف جاری جنگ میں اہم کامیابی کرا۔ لاہور پولیس کا PSL 10 کے پیش نظر جوئے کے اڈوں اور آن لائن گیمبلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن، رواں سال جوئے کے خلاف کارروائیوں کے دوران 1326 ملزم گرفتار، 319 مقدمات درج، 72,48,000 روپے سے زائد رقم برآمد۔ CCPO لاہور کا جوئے کے اڈوں اور آن لائن جوئے کے خلاف کارروائیوں میں مزید تیزی لانے کا حکم۔ بلال صدیقی کمیانہ کہتے ہیں قمار بازی میں ملوث عناصر کو قانون کے شکنجے میں لایا جائے۔ اور پاکستان سپر لیگ 10 کے میچز اپنی آب و تاب کے ساتھ جاری، آج کوئٹہ گلیڈیٹرز اور کراچی کنگز آمنے سامنے ہوں گے۔ گزشتہ روز پشاور زلمی نے لاہور قلندرز کو 7 وکٹوں سے ہرا دیا تھا، بابر اعظم نے 56 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی۔